बिस्मिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। ये मैं अमाल लेकर आया हूँ शब बारात के। 15 शबान को जो शब रात का दिन होता है उसके लिए ये अमाल लेकर आया हूँ। ये अमाल अगर आप खुलूस से दिल से करेंगे तो आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। ये जो रात है शब रात की 14 की रात होती है, ये आपकी ज़िंदगी को बदलने की रात होती है। और जो मांगेंगे आप, जो मांगेंगे वो अल्लाह में देता है। ये शब रात की फजीलत की रात है और जिसके बारे में खुदा ने और उसके रसूल ने फरमाया है कि ये रात वो रात है, इस रात के साल भर के आपका रिज़्क़ लिखा जाता है, आपकी मौत लिखी जाती है, आपको क्या देना है क्या लेना है वो सब इसी रात लिखा जाता है। और इसी रात हमारे जो पिछले साल के गुज़श्ता साल के अमाल हैं वो अल्लाह मियाँ के पास जाते हैं। इसलिए जो समझदार लोग हैं, जो अच्छी उम्र के लोग हैं, वो अपने अमाल ऊपर भेजने से पहले अपने अमालों पे नज़र करते हैं कि मैंने ऐसा तो कुछ नहीं किया, मैंने तो ऐसा तो नहीं किया, मैंने कोई ये गलत तो नहीं किया, वो गलत तो नहीं किया, ताकि जब मेरे अमाल ऊपर जाएं तो उसके अंदर नेकियां ज़्यादा हों और गुनाह कम हो। गुनाह तो लाजमी होते हैं, गुनाह के बगैर तो कोई आदमी रह ही नहीं सकता। एक जगह मैंने पढ़ा था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लोगों ने पूछा कि हम गुनाह कब तक करते रहेंगे, तो आपने फरमाया जब तक शैतान ज़िंदा है। जब तक शैतान ज़िंदा है हमसे गुनाह तो होते रहेंगे, लेकिन गुनाह के साथ साथ हमारे हज़रत अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मुझे उस शख्स पे ताज्जुब होता है कि जो गुनाहगार है और वो उसके लिए इस्तग़फ़ार भी अल्लाह मैंने भेजी है, वो इस्तग़फ़ार क्यों नहीं करता। अगर आप अपने गुनाह आप में पड़ चुके हैं तो आप उसको इस्तग़फ़ार भी कर लें, आपके गुनाह भी बख्शे जाएंगे। बहर ये जो रात है ये आपके रात अमालों की रात है। इस रात में शबेदारी करें आप, इस रात में आप पढ़ें, मैं आपको बताता हूँ आगे चल के, लेकिन इसमें आप कुछ भी पढ़ें उसका सवाब बहुत मिलेगा। और इसमें अगर ये भी देखें कि हमने आज रात की इबादत की है और इसके इसलिए की है कि हमें अगले साल का जो हमें मिलना है सब कुछ वो हमारे तवक्कात से ज़्यादा मिले, तो हमें उसकी तरह ही मतलब इबादत करनी पड़ेगी। और इसके अंदर अगर अपना देखा जाए, ये पूछा गया है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाहुम्मा सल्लि अलैहि वसल्लम कि इसके अंदर कौन सा इस्म पढ़े, तो आपने फरमाया कि इस्म अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी तौबा पढ़ ले, यानी कि अपने गुनाह की माफ़ी के लिए अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी तौबा पढ़ ले। इसको कम से कम मतलब ये 70 दफ़ा तो लाजमी पढ़ना है और इसके पढ़ने से आपके 70,000 आपका जो है ना अजर मिलता है। आज की रात अगर आप इस्तग़फ़ार पढ़ रहे हैं अपना, तो इसके बदले में आपको 70,000 इसका अजर मिलता है, आपके गुनाह झड़ते हैं, आपकी नेकियां लिखी जाती हैं। तो ये आज की रात आपने ये अमल ज़रूर करना शब रात पे, जितना आप पढ़ सकें, 1 तस्बीह 2 तस्बीह 3 तस्बीह 4 तस्बीह, ये तो आपकी अपनी बस है कि आप कितना पढ़ लें, लेकिन इस्तग़फ़ार आपने ज़रूर पढ़ना है आज की रात। वैसे तो इसके बहुत से अमाल हैं, नमाज़ें हैं और दुआए कुमैल है और उसके बाद नमाज जाफ़र तैयार है, बहुत कुछ है, लेकिन मैं आपको मुख्तसर बता रहा हूँ अपने उन लोगों के लिए जो मेरी तरह जाहिल कम पढ़े लिखे हैं, मैं उनके लिए बता रहा हूँ जो कुरान ना पढ़े हों और उनके लिए वो आप कुछ नहीं कर सकते तो इस्तग़फ़ार पढ़ लें। और इसके बाद जनाब ये आप ज़ियारत इमाम हुसैन पढ़ लें। और हुक्म तो ये है कि अगर आप लंबी ज़ियारत नहीं पढ़ सकते तो छोटी पढ़ लें, अस्सलामु अलैकुम या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम या इब्न रसूलल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप इतना ही पढ़ लें, इसका इतना सवाब शुमार होगा, इतना सवाब शुमार होगा कि आप उसको सोच नहीं सकते। ये अल्लाह की बातें हैं, रसूल की बातें हैं। तो आप ये छोटी छोटी मैं आपको मतलब कि पढ़ रहा हूँ। और इसके अंदर आपने दुरूद बहुत पढ़ना है, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। आप सारी रात दुरूद पढ़ लें। आप यकीन करें कि ये दुरूद सिर्फ यहाँ ख़त्म नहीं होगा, ये आपके साथ कब्र में जाता है, कब्र के साथ ये आलम बरज़ख में जाता है, ये आपके साथ दुरूद चलता रहता है।
اور جب آپ قبر میں ہوں گے تو آپ اندھیرا ہوگا، لیکن آپ کو ایک ایسی روشنی نظر آئے گی، تو آپ پوچھیں گے یہ روشنی کس چیز کی ہے، تو فرشتے بتائیں گے کہ یہ آپ نے جو درود پڑھا تھا، یہ اس درود کی روشنی آپ پہ پڑ رہی ہے، تو اس کی روشنی آپ کو قبر میں بھی ساتھ آپ کے ساتھ ملتی ہے۔ تو اس کو درود کو تو آپ روز پڑھ لیں، لیکن میں شب رات کی رات کی فضیلت کے حساب سے بتا رہا ہوں کہ اس کی کتنی فضیلت ہے آج کے رات کی۔ آپ درود پڑھیں اور اس کے اندر 2 رکعت نماز پڑھ لیں، نیت کر لیں میں شب رات کی نماز پڑھتا ہوں، تو یہ مطلب 2 رکعت نماز پڑھ لیں۔ اس پہ چھوٹے چھوٹے اعمال، بالکل میں وہ اعمال بتا رہا ہوں جو پرائمری ہیں، باقی تو علماء کرام بتاتے ہیں جو اپنے اپنے مسلک سے تعلق رکھتے ہیں، وہ اپنے اپنے علماء کرام سے ضرور پوچھتے ہوں گے۔ میں تو اپنے ان بھائیوں کے لیے بتا رہا ہوں کہ جو میری طرح ان پڑھ ہیں، نا سمجھدار ہیں، قرآن نہیں پڑھے ہوئے اور وہ نیکی نہیں کرتے، تو وہ گنہگاروں میں شمار ہوتے ہیں، تو میں ان کے لیے یہ عمل بتا رہا ہوں کہ اس کو آپ نے اس طرح کر کے اپنے گناہوں کو ثواب میں بدل دینا ہے۔ آج کی رات جاگنا ہے آپ نے، فلم دیکھ کے بھی تو جاگتے ہیں نا، دوستوں کے ساتھ بھی جاگتے ہیں، آپ جاگیں، آج کی رات جاگیں ضرور آپ، اور یہ پڑھتے رہیں، تھوڑی دیر پڑھ لیں، رک جائیں، پھر چائے پی لیں، پھر پڑھ لیں، اور اس کے بعد آپ نے سورۃ اخلاص، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، اس کو کم سے کم 200 بار پڑھ لیں۔ کتنا ٹائم لگتا ہے؟ 20 منٹ، 20 منٹ لگتا ہے آپ کو۔ میں جب پڑھتا ہوں تو میرے خیال 100 تو میں مطلب کہ 10 منٹ میں پڑھ لیتا ہوں، 100 دفعہ تو یہ آپ کو 20 منٹ لگیں گے، 25 منٹ لگ جائیں گے، لیکن آپ کی اس کی فضیلت کتنی ہوگی، آپ کی زندگی کے 200 سال کے، میرا خیال ہے اس سے زیادہ کے آپ کے گناہ بخشے جائیں گے، آپ کے گناہ بخشے جائیں گے۔ اور اسی طرح آپ نے 100 بار سورۃ نصر اذا جاء نصر اللہ والفتح، یہ سورت جو سی ہے نا، اس کو 100 بار پڑھیں، آج اس کو پڑھ لیں آپ 100 بار۔ اور سورۃ کوثر، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر، اس کو آپ 100 دفعہ پڑھ لیں، اور اپنے گناہ کی معافی مانگیں، گر گرا کے مانگیں، اور مانگے کہ اللہ میاں مجھے مطلب کہ میرے گناہوں کو معاف کر دے، مجھے بے حساب رزق دے دے۔ اور ایک تسبیح آپ پڑھ لیں، یا وہاب ہو یا رزاق ہو، یا وہاب ہو یا رزاق ہو، اور اللہ میاں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے انہی اعمالوں کی وجہ سے، آپ بہت لمبے چوڑے اعمال اعمال تو کرنے چاہیے، بہت زیادہ کرنے چاہیے، اگر آپ ان اعمالوں پہ بھی تکیہ کریں گے تو اللہ میں آپ کے پچھلے گناہ بخش دے گا، آنے والے سال کے لیے آپ کو پریشانیوں سے بچا لے گا، آپ کے رزق میں اضافہ کرے گا، آپ کی مطلب پریشانیاں دور کرے گا، گھر کو ٹھیک کرے گا، اور پھر آپ نے اس کو اگلے سال پھر کرنا، لیکن اس سال یہ سوچنا ہے کہ میں نے درود شریف نہیں چھوڑنا، کیونکہ جمعے والے دن تو درود شریف پڑھنے کا اتنا ثواب ہے۔ جب جمعہ آتا ہے، جمعرات کی رات کو شروع ہو جاتا ہے، تو اوپر سے فرشتے آتے ہیں ہاتھ میں سونے کا قلم لے کر اور چاندی کا پلیٹ لے کر آتے ہیں، اور جو درود شریف پڑھتا ہے وہ لکھتا جاتا ہے۔ اس کی بہت فضیلت ہے۔ اور امام نے فرمایا، رسول نے فرمایا کہ اگر آپ اپنے گناہوں کی معافی نہیں مانگ سکتے، اپنے گناہوں کی توبہ نہیں کر سکتے، تو آپ درود شریف پڑھ لیں۔ درود شریف آپ کے گناہ کا کفارہ ہے۔ آپ درود شریف پڑھتے رہیں، درود شریف پڑھتے رہیں، جتنا پڑھیں گے اتنا آپ کو فائدہ ہے۔ اپنی زندگی کو خوشحال بنائیں، اپنی لائف کو اچھی بنائیں، آپ کی پریشانیوں کو دور کریں، اور بچوں کے رزق کے اضافہ کروائیں۔ اور آپ نے آج گر گرا کے اللہ سے دعا مانگنی ہے، اور آپ بھی پڑھیں، اپنے گھر والوں کے پڑھیں۔ اور یہ وہ اعمال میں نے آپ کو بتائے ہیں جو مطلب کہ پرائمری ہے، اتھینٹک ہے۔ اس کے علاوہ تو اور بہت سی دعائیں کمیل بھی ہے، اور دعائیں مطلب کہ اب دعائیں کمیل بھی ہے، اور نماز جعفر تیار بھی ہے۔ نماز جعفر تیار بھی کوئی بہت لمبی چوڑی نہیں ہے، یہ 2 رکعت نماز ہے، بس اس کے بعد 300 دفعہ تسبیح اربع پڑھنی پڑتی ہے۔ وہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ویڈیو اور بہت سی مل جائے گی۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے، اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور اس کو سبسکرائب کیجئے۔